अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। और जैसा कि मैं आज काम पे निकल आया हूँ, इस्लामाबाद में पहुँच गया था, तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि येंगो जो है मंथली क्या अर्निंग देती है, मंथली क्या बोनस देती है और वीकली क्या बोनस देती है। आज मैं आप लोगों को येंगो के बारे में बताऊंगा कि क्या बोनस देती है। इससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि एक हफ़्ता हो गया है मैंने वीलॉग अपलोड नहीं किया, और जिसकी वजह से मेरे पास बहुत सारे दोस्तों ने जो है मैसेज किए कि भाई बिलाल भाई आपका न्यू अकाउंट है और आप जो है वीलॉग क्यों नहीं अपलोड कर रहे, क्या वजह है। तो मैं उनको बताता चलूं कि यार मेरे भाई, जब मुसीबत आती है तो एक ही बार हमला कर देती है और बता कर नहीं आती। मैं घर से निकला था तो आप लोगों को पता है कि जब बंदा घर जाए और वहाँ से इधर आए तो थोड़े हालात टाइट होते हैं। तो मैंने बिजली का बिल जो है पे नहीं किया था कि नेक्स्ट मंथ जो है एक साथ पे करेंगे। जब यहाँ पहुँचा तो पता चला कि मीटर काट के ले गए। फिर मैंने वो बिल मुझे पे करना पड़ा, मैंने बिजली का बिल पे किया। तो एक दिन बिल पे किया, सुबह रात को मैंने मोबाइल रखा, सो गया, सुबह काम पे जाऊंगा। सुबह उठा तो वो मोबाइल चार्ज पे लगा हुआ था, उसका पैनल ख़त्म। ये मुसीबत आ गई वहाँ। और मैंने टारगेट सेट किया हुआ था ये कि भाई अब मैं टारगेट कैसे करूँगा, ये टेंशन अलग से। फिर कहते हैं ना कि जो मुसीबत के टाइम काम आए आपका मुखलिस दोस्त वही है। अगर वैसे तो बहुत होंगे, लेकिन जब आप मुसीबत में घिरे होंगे, आपको इधर उधर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा होगा, और आप किसी दोस्त को फ़ोन करते हैं, कॉल करते हैं, और आपको पता भी है कि ये मेरा मसला हल कर सकता है, लेकिन वो टाल मटोल कर जाए, तो समझ जाएं कि ये मुखलिस नहीं है, मुसीबत के टाइम साथ खड़ा होने वाला नहीं है। तो मैं ऐसे ही मैंने अल्लाह का शुक्र है, जिसको भी मैंने कॉल की उसी ने बोला कि बिलाल भाई टेंशन ना लो, आपको जितने पैसे चाहिए हम देंगे। तो फिर मैंने इधर उधर से पैसे इकट्ठे किए। फिर मैंने एक मोबाइल लिया, होट 50 प्रो प्लस, ताकि मैं काम करूं। मोबाइल लेने के बाद जब मैं काम पे निकला तो एकदम से गाड़ी की हीट वाली सुई ऊपर चली गई। मैं परेशान हो गया, गाड़ी साइड पे लगाई, देखा तो रेडिएटर लीक, उसमें पानी नहीं है। वो है ना, मुसीबतें एक ही बार आ जाती हैं, सारी इकट्ठी होती हैं। तो गया मैं रेडिएटर वाले के पास कि भाई इसको बना के दो। उसने बोला भाई इसकी टैंकी जो है वो लीक हो गई है, टैंकी न्यू डलेगी। भाई यार कितना खर्चा है, बोला है तकरीबन 2500 से 3000। यार मेहरबानी करो कि इसी को बना दो, क्योंकि हालात तो टाइट चल रहे थे, बोनस नहीं आया था, पहला हफ्ता था काम का। इन ड्राइव में अर्निंग इतनी होती नहीं है, सब दारोमदार बोनस पे होता है। तो उसने बोला यार इसको मैजिक वगैरह लगा के मैं जो है बना दूंगा, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो मैंने बोला यार आप बनाओ चलो। जब वो बनाने लगा, मैजिक लगाने लगा, मैंने बोला नहीं यार आप बस कोई बात नहीं, वैसे भी हालात टाइट हैं, आप न्यू डाल दो ताकि 2 दिन बाद फिर ना कोई मसला हो, इसी गाड़ी ने तो कमा के देना है। फिर मैंने वो टैंकी बनवाई उसकी, फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर अपना टारगेट कंप्लीट किया। रात के 3 बजे, 4 बजे, 5 बजे तक मैंने, सुबह 5 बजे तक, सुबह मैं तकरीबन 11-12 बजे निकलता था काम पे। सुबह तकरीबन 4 बजे, 3 बजे, 4 बजे मैं वापस आता था रूम पे। सब दोस्त हंस रहे थे कि यार बिलाल तुम्हें क्या हो गया है, पागल हो गए हो, पूरी रात काम करते हो। अब मैं उनको क्या बताता कि यार मेरे कैसे हालात हैं, क्या है, तो मैंने क्या क्या करना है। तो आगे ये मेरा बोनस भी अगर चला गया, टारगेट मेरा पूरा ना हुआ, तो फिर मैं तो है कहीं का नहीं रहूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो टारगेट पूरा कर लिया।
تو جو دوست مجھے میسج کر رہے تھے کہ بلال بھائی آپ جو ہے وی لوگ کیوں نہیں اپلوڈ کر رہے، تو میرے بھائی یہ وجہ تھی، تو میں نے موبائل نیو لیا ہے، تو میری رائڈ آ گئی تھی، اس وجہ سے جو ہے بیچ میں وی لوگ ادھورا چھوڑ کے چلا گیا تھا، تو جیسے ہی ابھی ٹائم ملا ہے تو میں وی لوگ کو کمپلیٹ کر رہا ہوں۔ تو کہاں پر تھے، ہاں جو دوست مجھے میسج کر رہے تھے کہ وی لوگ کیوں نہیں اپلوڈ کیا، تو میں نے جو آپ لوگوں کو بتایا کہ میرے بھائی یہ مسئلے مسائل چل رہے تھے میرے ساتھ، اور اب جو ہے الحمدللہ میں ڈیلی کوشش کروں گا کہ وی لوگ جو ہے میں اپلوڈ کروں۔ اور میں اب آپ لوگ کو بتاؤں ینگو جو ہے وہ کتنا ویکلی بونس دیتا ہے، کتنا منتھلی دیتا ہے۔ تو میرے بھائی 95 رائڈ ہم لوگ سلیکٹ کرتے ہیں ویکلی، تو 95 رائڈ اگر ہم کمپلیٹ کرتے ہیں تو ہمیں دیتا ہے تقریباً 19,200 تقریباً کچھ روپے 60 روپے یا ایسے ہے، تو سمجھ لیں کہ 20,000 ہو گیا تو ویکلی۔ لیکن اس کے جو کرائے ہیں وہ اتنے صحیح نہیں ہیں، بس آپ کا پٹرول کے پیسے نکلیں گے اگر آپ زیادہ رائڈیں اٹھا لی ہیں، آپ کے کھانے پینے کے جو پیسے ہیں، شام کو آپ کھانا کھائیں گے تو آپ کا جو ہے یہ خرچہ جو ہے نکلتا رہے گا۔ آپ کو ویکلی جو ہے 95 رائڈ کمپلیٹ کرنے پر آپ کو 19,200 کچھ روپے آپ کو ملیں گے، اسی سے پھر آپ نے اپنا نظام چلانا ہے۔ گاڑی کا آئل ہو گیا، روم کا رینٹ ہو گیا، یا جو بھی آپ کے معاملات ہیں آپ اسی میں سے چلانے، اور اس طرح سے ویکلی منتھلی بن جاتا ہے تقریباً 80,000 بن جاتا ہے آپ کو منتھلی۔ ینگو جو ہے وہ 80,000 دے رہا ہے بونس، اور ویکلی جو دے رہا ہے آپ کو وہ تقریباً 20,000 دے رہا ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے ہم کام کر رہے ہیں کہ ہمیں ہفتے کا جو ہے چلو بونس آ جاتا ہے، اسی پہ ہم جو ہے اپنا سسٹم چلا رہے ہیں۔ لیکن ان ڈرائیو میں جو ہے وہ اس میں اچھے فیئر ہیں، کرائے اچھے ہیں۔ ایک دن میں نے ان ڈرائیو پہ کام کیا، 7 رائڈنگ پہ 3500 کا کام کر لیا۔ تو ابھی یہ 10 محرم کے بعد میں نے گھر جانا ہے، تو اس کے بعد جب واپس آؤں گا تو میں نے ایک ذہن بنایا ہوا ہے کہ سلیکٹ جو ہیں جہاں 95 کرتا ہوں وہاں 50 رائڈیں میں سلیکٹ کروں گا، اور کوشش کروں گا کہ پھر میں وہ جلدی کمپلیٹ کر کے پھر ان ڈرائیو پہ کام کروں، تاکہ ساتھ ہی ساتھ ینگو کا بونس بھی آ جائے، ان ڈرائیو کی بھی ارننگ کا مجھے پتہ چل جائے کہ بھئی میں ان ڈرائیو پہ کتنی ارننگ کر سکتا ہوں مہران پہ، کیونکہ مہران گاڑی ہے اب اتنی گرمی ہے کہ مت پوچھیں، کہ جو آلٹو یا دوسری گاڑیوں والے ہیں وہ تو ماشاءاللہ بالکل ان کے پاس اے سی وغیرہ وہ سیٹ ہیں، مہران کا اے سی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کیسا ہے۔ اور اس پہ لیکن ایک چیز ہے الحمدللہ مہران پہ کام صحیح ہے، ینگو پہ ہمارا کام کرنے کی یہی زیادہ وجہ ہوتی ہے کہ مہران کا کام بہت ہے، رائڈیں بہت ہیں، ان ڈرائیو پہ کم پڑ جاتی ہیں کیونکہ ان کے پاس آپشن آتا ہے، جو بھئی آلٹو والا بھی ایکسیپٹ کر کے بیٹھا ہے، فیئر دے کے بیٹھا ہے، مہران والا بھی فیئر دے کے بیٹھا ہے، سٹی والا بھی دے کے بیٹھا ہے، تو ظاہر ہے وہ آلٹو کو یا سٹی کو ایکسیپٹ کریں گے، مہران کو تو نہیں کریں گے۔ تو یہ وجہ ہے کہ ہم لوگ مہران پہ جو ہے ینگو کے ساتھ کیوں کام کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی رائڈیں جو ہیں وہ زیادہ ہیں، ہمیں کوئی ٹارگٹ پورا کرنے میں کوئی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، بہرحال کوئی نہ کوئی مصیبت آ جائے وہ الگ بات ہے۔ تو ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویلوگ کے ساتھ۔ اگر میری معلومات آپ لوگوں کو اچھی لگے اور آپ لوگوں کو کچھ سیکھنے کو ملا ہو تو لازمی میرا چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کے پاس آئے، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔